शैतान अय्यूब को आजमाता है। ऊस की सरजमीन में अय्यूब नाम एक शख्स था। वो शख्स कामिल और रास्तबाज था और खुदा से डरता और बदी से दूर रहता था। उसके यहाँ 7 बेटे और 3 बेटियां पैदा हुई। उसके पास 7,000 भेड़ें और 3,000 ऊंट और 500 जोड़ी बैल और 500 गधियां, बहुत से नौकर चाकर थे। ऐसा कि अहले मशरिक में वो सबसे बड़ा आदमी था। उसके बेटे एक दूसरे के घर जाया करते थे और हर एक अपने दिन पर ज़ियाफ़त करता था और अपने साथ खाने पीने को अपनी तीनों बहनों को बुला भेजते थे। और जब उनकी ज़ियाफ़त के दिन पूरे हो जाते तो अय्यूब उन्हें बुलाकर माफ़ करता और सुबह को सवेरे उठकर उन सबों के शुमार के मुआफिक सुख्नी कुर्बानियाँ चढ़ाता था, क्योंकि अय्यूब कहता था कि शायद मेरे बेटों ने कुछ खता की हो और अपने दिल में खुदा की तकफीर की हो। अय्यूब हमेशा ऐसा ही किया करता था। एक दिन खुदा के बेटे आए कि खुदावंद के हजूर हाजिर हों और उनके दरमियान शैतान भी आया और खुदावंद ने शैतान से पूछा कि तू कहाँ से आता है। शैतान ने खुदावंद को जवाब दिया कि ज़मीन पर इधर उधर घूमता फिरता और उसमें सैर करता हुआ आया हूँ। खुदावंद ने शैतान से कहा, क्या तूने मेरे बंदा अय्यूब के हाल पर भी कुछ गौर किया? क्योंकि ज़मीन पर उसकी तरह कामिल और रास्तबाज आदमी जो खुदा से डरता और बदी से दूर रहता हो कोई नहीं। शैतान ने खुदावंद को जवाब दिया, क्या अय्यूब यूं ही खुदा से डरता है? क्या तूने उसके और उसके घर के गिर्द और जो कुछ उसका है उस सब के गिर्द चारों तरफ बाड़ नहीं बनाई है? तूने उसके हाथ के काम में बरकत बख्शी है और उसके गले मुल्क में बढ़ गए हैं। पर तू ज़रा अपना हाथ बढ़ाकर जो कुछ उसका है उसे छू ही दे तो क्या वो तेरे मुंह पर तेरी तकफीर ना करेगा? खुदावंद ने शैतान से कहा, देख उसका सब कुछ तेरे इख्तियार में है, सिर्फ उसको हाथ ना लगाना। तब शैतान खुदावंद के सामने से चला गया। अय्यूब के बच्चे हलाक और दौलत बर्बाद हो जाती है। और एक दिन जब उसके बेटे और बेटियां अपने बड़े भाई के घर में खाना खा रहे और मैनोशी कर रहे थे तो एक कासद ने अय्यूब के पास आकर कहा कि बैल हल में जुते थे और गधे उनके पास चल रहे थे कि सबा के लोग उन पर टूट पड़े और उन्हें ले गए और नौकरों को तहतीब किया और फकत मैं ही अकेला बच निकला कि तुझे खबर दूं। वो अभी ये कह ही रहा था कि एक और भी आकर कहने लगा कि खुदा की आग आसमान से नाज़िल हुई और भेड़ों और नौकरों को जलाकर भस्म कर दिया और फकत मैं ही अकेला बच निकला कि तुझे खबर दूं। वो अभी ये कह ही रहा था कि एक और भी आकर कहने लगा कि कश्ती 3 गोल होकर ऊँटों पर आ गिरे और उन्हें ले गए और नौकरों को तहतीब किया और फकत मैं ही अकेला बच निकला कि तुझे खबर दूं। वो अभी ये कह ही रहा था कि एक और भी आकर कहने लगा कि तेरे बेटे बेटियां अपने बड़े भाई के घर में खाना खा रहे और मैनोशी कर रहे थे और देख बियाबान से एक बड़ी आंधी चली और उस घर के चारों कोनों पर ऐसे जोर से टकराई कि वो उन जवानों पर गिर पड़ा और वो मर गए और फकत मैं ही अकेला बच निकला कि तुझे खबर दूं। तब अय्यूब ने उठकर अपना पैराहान चाक किया और सर मुंडाया और ज़मीन पर गिरकर सजदा किया और कहा, नंगा मैं अपनी माँ के पेट से निकला और नंगा ही वापस जाऊंगा। खुदावंद ने दिया और खुदावंद ने ले लिया। खुदावंद का नाम मुबारक हो। इन सब बातों में अय्यूब ने ना तो गुनाह किया और ना खुदा पर बेजा काम का ऐब लगाया। शैतान अय्यूब को दोबारा आज़माता है। फिर एक दिन खुदा के बेटे आए कि खुदावंद के हजूर हाजिर हो और शैतान भी उनके दरमियान आया कि खुदावंद के आगे हाजिर हो। और खुदावंद ने शैतान से पूछा कि तू कहाँ से आता है? शैतान ने खुदावंद को जवाब दिया कि ज़मीन पर इधर उधर घूमता फिरता और उसमें सैर करता हुआ आया है। खुदावंद ने शैतान से कहा
کیا تو نے میرے بندہ ایوب کے حال پر بھی کچھ غور کیا؟ کیونکہ زمین پر اس کی طرح کامل اور راست باز آدمی جو خدا سے ڈرتا اور بدی سے دور رہتا ہو کوئی نہیں، اور وہ تو نے مجھ کو ابھارا کہ بے سبب اسے ہلاک کروں، تو بھی وہ اپنی راستی پر قائم ہے۔ شیطان نے خداوند کو جواب دیا کہ کھال کے بدلے کھال، بلکہ انسان اپنا سارا مال اپنی جان کے لیے دے ڈالے گا۔ اب فقط اپنا ہاتھ بڑھا کر اس کی ہڈی اور اس کے گوشت کو چھو دے تو وہ تیرے منہ پر تیری تکفیر کرے گا۔ خداوند نے شیطان سے کہا کہ دیکھ، وہ تیرے اختیار میں ہے، فقط اس کی جان محفوظ رہے۔ تب شیطان خداوند کے سامنے سے چلا گیا اور ایوب کو تلوار سے چاند تک دردناک پھوڑوں سے دکھ دیا، اور وہ اپنے کو کھجانے کے لیے ایک ٹھکرا لے کر راکھ پر بیٹھ گیا۔ تب اس کی بیوی اسے کہنے لگی کہ کیا تو اب بھی اپنی راستی پر قائم رہے گا؟ خدا کی تکفیر کر اور مر جا۔ اور اس نے اس سے کہا کہ تو نادان عورتوں کی سی باتیں کرتی ہے، کیا ہم خدا کے ہاتھ سے سکھ پائیں اور دکھ نہ پائیں؟ ان سب باتوں میں ایوب نے اپنے لبوں سے خطا نہ۔ ایوب کے دوست آتے ہیں۔ جب ایوب کے 3 دوستوں تیمانی، الفیز اور سوخی بلدل اور نعماتی زوفر نے اس ساری آفت کا حال جو اس پر آئی تھی سنا تو وہ اپنی اپنی جگہ سے چلے، اور انہوں نے آپس میں عہد کیا کہ جا کر اس کے ساتھ روئیں اور اسے تسلی دیں۔ اور جب انہوں نے دور سے نگاہ کی اور اسے نہ پہچانا تو وہ چلا چلا کر رونے لگے، اور ہر ایک نے اپنا پیراہان چاک کیا اور اپنے سر کے اوپر آسمان کی طرف دھول اڑائی، اور وہ 7 دن اور 7 رات اس کے ساتھ زمین پر بیٹھے رہے، اور کسی نے اس سے ایک بات نہ کہی، کیونکہ انہوں نے دیکھا کہ اس کا غم بہت بڑا ہے۔ ایوب خدا سے شکایت کرتا ہے۔ اس کے بعد ایوب نے اپنا منہ کھول کر اپنے جنم دن پر لعنت کی۔ ایوب کہنے لگا، نابود ہو وہ دن جس میں میں پیدا ہوا، اور وہ رات بھی جس میں کہا گیا کہ دیکھو بیٹا ہوا۔ وہ دن اندھیرا ہو جائے، خدا اوپر سے اس کا لحاظ نہ کرے اور نہ اس پر روشنی پڑے، اندھیرا اور موت کا سایہ اس پر قابض ہو، بدلی اس پر چھائی رہے، اور دن کو تاریک کر دے، اور دن کو تاریک کر دینے والی چیز اسے دہشت زدہ کرے۔ گہری تاریکی اس پر رات کو دبوچ لے، وہ سال کے دنوں کے درمیان خوشی نہ کرنے پائے اور نہ مہینوں کے شمار میں آئے۔ وہ رات بانجھ ہو جائے، اس میں خوشی کی کوئی صدا نہ آئے، کیونکہ اس نے میری ماں کے رحم کے دروازوں کو بند نہ کیا اور دکھ کو میری آنکھوں سے چھپا نہ رکھا۔ میں رحم ہی میں کیوں نہ مر گیا، میں نے پیٹ سے نکلتے ہی جان کیوں نہ دے دی، کیونکہ جس بات سے میں ڈرتا ہوں وہی مجھ پر آتی ہے، اور جس بات کا مجھے خوف ہوتا ہے وہی مجھ کو گزرتی ہے، کیونکہ مجھے نہ چین ہے نہ آرام، نہ مجھے کل پڑتی ہے بلکہ مصیبت ہی آتی ہے۔ پہلا مکالمہ۔ تب تیمانی الفیز کہنے لگا، اگر کوئی تجھ سے بات چیت کرنے کی کوشش کرے تو کیا تو رنجیدہ ہوگا؟ پر بولے بغیر کون رہ سکتا ہے؟ دیکھ، تو نے بہتوں کو سکھایا اور کمزور ہاتھوں کو مضبوط کیا، تیری باتوں نے گرتے ہوئے کو سنبھالا، اور تو نے لڑکھڑاتے گھٹنوں کو پائیدار کیا۔ پر اب تو تجھی پر آ پڑی اور تمہیں دل ہوا جاتا ہے۔ اس نے تجھے چھوا اور تو گھبرا اٹھا۔ کیا تیری خدا ترسی ہی تیرا بھروسہ نہیں؟ کیا تیری راہوں کی راستی تیری امید نہیں؟ کیا تجھے یاد ہے کہ کبھی کوئی معصوم بھی ہلاک ہوا ہے یا کہیں راست باز بھی کاٹ ڈالے گئے؟ میرے دیکھنے میں تو جو گناہ کو جوتتے اور دکھ بوتے ہیں وہی اس کو کاٹتے ہیں۔ کیا فانی انسان خدا سے زیادہ عادل ہوگا؟ کیا آدمی اپنے خالق سے زیادہ پاک ٹھہرے گا؟ دیکھ، اسے اپنے خادموں کا اعتبار نہیں، اور وہ اپنے فرشتوں پر حماقت کو عائد کرتا ہے۔ پھر بھلا ان کی کیا حقیقت ہے جو مٹی کے مکانوں میں رہتے ہیں، جن کی بنیاد خاک میں ہے اور جو پتنگے سے بھی جلدی پس جاتے ہیں؟
वो सुबह से शाम तक हलाक होते हैं, वो हमेशा के लिए फना हो जाते हैं और कोई उनका ख्याल भी नहीं करता। क्या उनके डेरे की डोरी उनके अंदर ही अंदर तोड़ी नहीं जाती? वो मरते हैं और ये भी बगैर तनाई के। लेकिन मुफलिस को उनके मुंह की तलवार और ज़बरदस्त के हाथ से वो बचा लेता है। सो मस्कीन को उम्मीद रहती है और बदकारी अपना मुंह बंद कर लेती है। देख वो आदमी जिसे खुदा तंबीह करता है खुशकिस्मत है। इसलिए कादर मुतलिक की तायब को हकीम ना जान, क्योंकि वही मजरू करता और पट्टी बांधता है, वही जख्मी करता है और उसी के हाथ चंगा करते हैं। वो तुझे 6 मुसीबतों से छुड़ाएगा, बल्कि साथ में भी कोई आफत तुझे छूने ना पाएगी। काल में वो तुझको मौत से बचाएगा और लड़ाई में तलवार की धार से। तू जुबान के कोड़े से महफूज रखा जाएगा और जब हलाकत आएगी तो तुझे डर नहीं लगेगा। तू हलाकत और खुश्क साली पर हंसेगा और ज़मीन के दरिंदों से तुझे कुछ खौफ न होगा। तब अय्यूब ने जवाब दिया, तो वो समंदर की रेत से भी भारी उतरती, इसलिए मेरी बातें बेतामुली की हैं, क्योंकि कादर मुतलिक के तीर मेरे अंदर लगे हुए हैं। मेरी रूह उन्हीं के जहर को पी रही। खुदा की डरावनी बातें मेरे खिलाफ सख्त बांधे हुए हैं। यानी खुदा को यही मंजूर होता कि मुझे कुचल डाले और अपना हाथ चलाकर मुझे काट डाले तो मुझे तसल्ली होती, बल्कि मैं उस अटल दर्द में भी शादमान रहता, क्योंकि मैंने उस कदूस की बातों का इनकार नहीं किया। मेरी ताकत ही क्या है जो मैं ठहरा रहूं, और मेरा अंजाम ही क्या है जो मैं सब्र करूं। क्या मेरी ताकत पत्थरों की ताकत है या मेरा जिस्म पीतल का है? क्या बात यही नहीं कि मैं बेबस हूँ और काम करने की कुव्वत मुझसे जाती रही है? उस पर जो बेदिल होने को हैं उसके दोस्त की तरफ से मेहरबानी होनी चाहिए, बल्कि उस पर भी जो कादर मुतलिक का खौफ छोड़ देता है। मेरे भाइयों ने नाले की तरह दगा की, उन वादियों के नालों की तरह जो सूख जाते हैं। इसलिए ज़रा मेरी तरफ निगाह करो, क्योंकि तुम्हारे मुंह पर मैं हरगिज़ झूठ ना बोलूँगा। मैं तुम्हारी मिन्नत करता हूँ, बाज आओ, बेइंसाफ़ी ना करो, हाँ बाज आओ, मैं हक पर हूँ। क्या मेरी ज़ुबान पर बेइंसाफ़ी है? क्या फितना अंगेज़ी की बातों के पहचानने का मुझे शौक़ नहीं? जब मैं लेटता हूँ तो कहता हूँ कब उठूँगा, पर रात लंबी होती है और दिन निकलने तक इधर उधर करवटें बदलता रहता हूँ। मेरा जिस्म कीड़ों और मट्टी के ढेलों से ढका है। मेरी खाल सिमटती और फिर नासूर हो जाती है। मेरे दिन जुलाहे की धड़की से भी तेज रफ्तार हैं और बगैर उम्मीद के गुजर जाते हैं। आह, याद कर कि मेरी जिंदगी हवा है और मेरी आंख खुशी को फिर ना देखेगी। जो मुझे अब दिखता है उसकी आंख मुझे फिर ना देखेगी। तेरी आंखें तो मुझ पर होंगी पर मैं ना होऊंगा। जैसे बादल फट कर गायब हो जाता है, वैसे ही वो जो कब्र में उतरता है फिर कभी ऊपर नहीं आता और अपने घर को फिर ना लूटेगा, ना उसकी जगह उसे फिर पहचानेगी। इसलिए मैं अपना मुंह बंद नहीं रखूंगा। मैं अपनी रूह की तलखी में बोलता जाऊंगा। मैं अपनी जान के अजाब में शिकवा करूंगा। तू कब तक अपनी निगाह मेरी तरफ से नहीं हटाएगा और मुझे इतनी भी मोहलत ना देगा कि अपना थूक निगल लूं। ऐ बनी आदम के नाज़र, अगर मैंने गुनाह किया है तो तेरा क्या बिगाड़ता हूँ? तूने क्यों मुझे अपना निशाना बना लिया है, यहाँ तक कि मैं अपने आप पर बोझ हूँ। तू मेरा गुनाह क्यों नहीं मुआफ़ करता और मेरी बदकारी क्यों नहीं दूर करता? अब तो मैं मट्टी में सो जाऊंगा और तू मुझे खूब ढूंढेगा पर मैं ना होऊंगा। तब बलदल सूखी कहने लगा, तू कब तक ऐसे ही बकता रहेगा और तेरे मुंह की बातें कब तक आंधी की तरह होंगी? क्या खुदा बेइंसाफ़ी करता है? क्या कादर मुतलिक अदल का खून करता है? अगर तेरे फर्जंदों ने उसका गुनाह किया है और उसने उन्हें उन्हीं की खता के हवाला कर दिया, तो भी अगर तू खुदा को खूब ढूंढता और कादर मुतलिक के हजूर मिन्नत करता, तो अगर तू पाक दिल और रास्तबाज होता तो वो ज़रूर अब तेरे लिए बेदार हो जाता और तेरी रास्तबाजी के मस्कन को ब्रोमंद करता। अगरचा तेरा आगाज़ छोटा सा था तो भी तेरा अंजाम बहुत बड़ा होता।
ذرا پچھلے زمانہ کے لوگوں سے پوچھ اور جو کچھ ان کے باپ دادا نے تخلیق کی ہے اس پر دھیان کر، کیونکہ ہم تو کل کے ہیں اور کچھ نہیں جانتے، اور ہمارے دن زمین پر سایہ کی مانند ہے۔ کیا وہ تجھے نہ سکھائیں گے اور نہ بتائیں گے اور اپنے دل کی باتیں نہیں کریں گے؟ کیا ناگر موٹھا بغیر کیچڑ کے اگ سکتا ہے؟ کیا سرکنڈا بغیر پانی کے بڑھ سکتا؟ جب وہ ہرا ہی ہے اور کاٹا بھی نہیں گیا تو بھی اور پودوں سے پہلے سوکھ جاتا ہے۔ ایسی ہی ان سب کی راہیں ہیں جو خدا کو بھول جاتے ہیں۔ بے خدا آدمی کی امید ٹوٹ جائے گی، اس کا اعتماد جاتا رہے گا اور اس کا بھروسہ مکڑی کا جالا ہے۔ وہ اپنے گھر پر ٹیک لگائے گا لیکن وہ کھڑا نہ رہے گا، وہ اسے مضبوطی سے تھامے گا پر وہ قائم نہ رہے گا۔ وہ دھوپ پا کر ہرا بھرا ہو جاتا ہے اور اس کی ڈالیاں اسی کے باغ میں پھیلتی ہیں، اس کی جڑیں ڈھیر میں لپٹی ہوئی ہیں۔ وہ پتھروں کی جگہ کو دیکھ لیتا ہے، اگر وہ اپنی جگہ سے نیست کیا جائے تو وہ اس کا انکار کر کے کہنے لگے گی کہ میں نے تجھے دیکھا ہی نہیں۔ دیکھ، اس کی راہ کی خوشی اتنی ہی ہے اور مٹی میں سے دوسرے اگ آئیں گے۔ دیکھ، خدا کامل آدمی کو چھوڑ نہ دے گا، نہ وہ بد کرداروں کو سنبھالے گا۔ وہ اب بھی تیرے منہ کو ہنسی سے بھرے گا اور تیرے لبوں کو للکار کی آواز سے۔ پھر ایوب نے جواب دیا، در حقیقت میں جانتا ہوں کہ باپ یوں ہی ہے، پر انسان خدا کے حضور کیسے راست باز ٹھہرے؟ اگر وہ اس سے بحث کرنے کو راضی بھی ہو تو یہ 1000 باتوں میں سے اسے ایک کا بھی جواب نہ دے سکے گا۔ وہ دل کا عقل مند اور طاقت میں زوراور ہے، کس نے جرائت کر کے اس کا سامنا کیا اور برمند ہوا؟ وہ پہاڑوں کو ہٹا دیتا ہے اور انہیں پتہ بھی نہیں لگتا، وہ اپنے قہر میں انہیں الٹ دیتا ہے۔ وہ زمین کو اس کی جگہ سے ہلا دیتا ہے اور اس کے ستون کانپنے لگتے ہیں۔ وہ آفتاب کو حکم کرتا ہے اور وہ طلوع نہیں ہوتا، اور ستاروں پر مہر لگا دیتا ہے۔ وہ آسمانوں کو اکیلا تان دیتا ہے اور سمندر کی لہروں پر چلتا ہے۔ اس نے بنات النش اور جبار اور سریا اور جنوب کے برجوں کو بنایا۔ وہ بڑے بڑے کام جو دریافت نہیں ہو سکتے اور بے شمار عجائب کرتا ہے۔ دیکھو، وہ میرے پاس سے گزرتا ہے اور مجھے دکھائی نہیں دیتا، وہ آگے بھی بڑھ جاتا ہے پر میں اسے نہیں دیکھ پاتا۔ دیکھو، شکار پکڑتا ہے، کون اسے روک سکتا ہے؟ کون اس سے کہے گا کہ تو کیا کرتا ہے؟ خدا اپنے غضب کو نہیں ہٹائے گا، رحم کے مددگار اس کے نیچے جھک جاتے ہیں۔ پھر میری کیا حقیقت ہے کہ میں اسے جواب دوں اور اس سے بحث کرنے کو اپنے لفظ چھانٹ چھانٹ کر نکالوں؟ اسے تو میں اگر صادق بھی ہوتا تو جواب نہ دیتا، میں اپنے مخالف کی منت کرتا، اگر وہ میرے پکارنے پر مجھے جواب بھی دیتا تو بھی میں یقین نہ کرتا کہ اس نے میری آواز سنی۔ وہ طوفان سے مجھے توڑتا ہے اور بے سبب میرے زخموں کو زیادہ کرتا ہے۔ میری روح میری زندگی سے بیزار ہے، میں اپنا شکوہ خوب دل کھول کر کروں گا، میں اپنے دل کی تلخی میں بولوں گا۔ میں خدا سے کہوں گا، مجھے ملزم نہ ٹھہرا، مجھے بتا کہ تو مجھ سے کیوں جھگڑتا ہے؟ کیا تجھے اچھا لگتا ہے کہ اندھیر کر کے اور اپنے ہاتھوں کی بنائی ہوئی چیز کو حقیر جانے اور شریروں کی مشروط کو روشن کرے؟ کیا تیری آنکھیں گوشت کی ہیں یا تو ایسے دیکھتا ہے جیسے آدمی دیکھتا ہے؟ کیا تیرے دن آدمی کے دن کی طرح اور تیرے سال انسان کے ایام کی مانند ہیں کہ تو میری بدکاری کو پوچھتا اور میرا گناہ ڈھونڈتا ہے؟ گو تجھے معلوم ہے کہ میں شریر نہیں ہوں اور کوئی نہیں جو تیرے ہاتھ سے چھڑا سکے۔ تیرے ہی ہاتھوں نے مجھے بنایا اور سراسر جوڑ کر کامل کیا، پھر بھی تو مجھے ہلاک کرتا ہے۔ یاد کر کہ تو نے گندی ہوئی مٹی کی طرح مجھے بنایا، اور کیا تو مجھے پھر خاک میں ملائے گا؟ کیا تو نے مجھے دودھ کی طرح نہیں اندھیلا اور پنیر کی طرح نہیں جمایا؟ پھر تو نے مجھ پر چمڑا اور گوشت چڑھایا اور ہڈیوں اور نسوں سے مجھے جوڑ دیا۔ تو نے مجھے جان بخشی اور مجھ پر کرم کیا، اور تیری نگہبانی نے میری روح سلامت رکھی۔ تو بھی تو نے یہ باتیں اپنے دل میں چھپا رکھی تھی۔ میں جانتا ہوں کہ تیرا یہی ارادہ ہے کہ اگر میں گناہ کروں تو تو مجھ پر نگران ہوگا اور تو مجھے میری بدکاری سے بری نہیں کرے گا۔ اگر میں بدی کروں تو مجھ پر افسوس،
अगर मैं सादत बनूं तो भी अपना सर नहीं उठाने का, क्योंकि मैं रुसवाई से भरा हुआ और अपनी मुसीबत को देखता रहता हूँ। और अगर सर उठाऊं तो तू शेर की तरह मुझे शिकार करता है और फिर अजीब सूरत में मुझ पर जाहिर होता है। तू मेरे खिलाफ नए नए गवाह लाता है और अपना कहर मुझ पर बढ़ाता है। नई नई फौजें मुझ पर चढ़ाती हैं। बस तूने मुझे रहम से निकाला ही कि मैं जान दे देता और कोई आंख मुझे देख ना पाती। मैं अपना ऐसा होता कि गोया था ही नहीं, मैं रहम ही से कब्र में पहुंचा दिया जाता। क्या मेरे दिन थोड़े से नहीं, बाज आ और मुझे छोड़ दे ताकि मैं कुछ राहत पाऊं, इससे पहले कि मैं वहां जाऊं जहां से फिर ना लौटूंगा। यानी तारीकी और मौत और साया की सरजमीन को, गहरी तारीकी की सरजमीन जो खुद तारीकी ही है, मौत के साया की सरजमीन जो बेतरतीब है और जहां रोशनी भी ऐसी है जैसी तारीकी। तब जुफर नुमाती ने जवाब दिया, क्या इन बहुत सी बातों का जवाब ना दिया जाए और क्या बकवासी आदमी रास्त ठहराया जाए? क्या तेरी लाफ जनी लोगों को खामोश कर दे और जब तू ठट्ठा करे तो क्या कोई तुझे शर्मिंदा ना करे? क्योंकि तू कहता है मेरी तलीम पाक है और मैं तेरी निगाह में बेगुनाह हूँ। काश खुदा खुद बोले और तेरे खिलाफ अपने लबों को खोले और हिकमत के असरार तुझे दिखाए कि वो तासीर में गोनागोन है। सो जान ले कि तेरी बदकारी जिस लायक है उससे कम ही खुदा तुझे मुतालबा करता है। क्या तू तलाश से खुदा को पा सकता है? क्या तू कादर मुतलिक का भेद कमाल के साथ दरियाफ्त कर सकता है? वो आसमान की तरह ऊंचा है, तू क्या कर सकता है? वो पताल से गहरा है, तू क्या जान सकता है? उसकी नाप ज़मीन से लंबी और समंदर से चौड़ी है। अगर वो बीच से गुजर कर बंद कर दे और अदालत में बुलाए तो कौन उसे रोक सकता है? क्योंकि वो बेहुदा आदमियों को पहचानता है और बदकारी को भी देखता है, ख्वाह उसका ख्याल ना करे। लेकिन बेहुदा आदमी समझ से खाली होता है, बल्कि इंसान गोरखर के बच्चा की तरह पैदा होता है। अगर तू अपने दिल को ठीक करे और अपने हाथ उसकी तरफ फैलाए। तब अय्यूब ने जवाब दिया, बेशक आदमी तो तुम ही हो और हिकमत तुम्हारे ही साथ मरेगी, लेकिन मुझ में भी समझ है जैसे तुम में है। मैं तुमसे कम नहीं, भला ऐसी बातें जैसी ये हैं कौन नहीं जानता। मैं उस आदमी की तरह हूँ जो अपने पड़ोसी के लिए हंसी का निशाना बना है। मैं वो आदमी था जो खुदा से दुआ करता और वो उसकी सुन लेता था। रास्त और कामिल आदमी हंसी का निशाना होता ही है। जो चैन से है उसके ख्याल में दुख के लिए हकारत होती है। ये उनके लिए तैयार रहती है जिनका पाँव फिसलता है। डाकुओं के डेरे सलामत रहते हैं और जो खुदा को गुस्सा दिलाते हैं वो महफूज रहते हैं। उन्हीं के हाथ को खुदा खूब भरता है। हैवानों से पूछ और वो तुझे सिखाएंगे और हवाओं के परिंदों से दरियाफ्त कर और वो तुझे बताएंगे। उसी के हाथ में हर जानदार की जान और कुल बनी आदम का दम है। क्या कान बातों को नहीं परख लेता जैसे ज़ुबान खाने को चख लेती है? बूढ़ों में समझ होती है और उम्र की दराजी में धनाई। खुदा में समझ और कुव्वत है, उसके पास मसलहत और दनाई है। देखो वो ढा देता है तो फिर बनाता नहीं, वो आदमी को बंद कर देता है फिर खोलता नहीं। देखो वो मीना को रोक लेता है तो पानी सूख जाता है, फिर जब वो उसे भेजता है तो वो ज़मीन को उलट देता है। तो मेरे पाँव काठ में ठोंकता और मेरे सब राहों की निगरानी करता है और मेरे पाँव के गिर्द खत खींचता है। अगरचा मैं सड़ी हुई चीज़ की तरह हूँ जो फना हो जाती है, या उस कीड़े की मानंद हूँ जिसे कीड़े ने खा लिया हो। मगर अय्यूब के दोस्त खामोश ना हुए और उसको समझाने में लगे रहे। दूसरा मुकाम। तब एलिफिज तमानी ने जवाब दिया, क्या अक्लमंद को चाहिए कि लघु बातें छोड़कर जवाब दे और मशरिकी हवास से अपना पेट भरे? क्या वो बेफायदा बकवास से बहस करे या ऐसी तकरीरों से जो बेसूद हैं? बल्कि तू खौफ को बरतरफ करके खुदा के हजूर इबादत को ज़ायल करता है, क्योंकि तेरा गुनाह तेरे मुंह को सिखाता है और तू अयारों की ज़ुबान इख्तियार करता है। तेरा ही मुंह तुझे मुल्ज़िम ठहराता है, ना कि मैं, बल्कि तेरे ही होंठ तेरे खिलाफ गवाही देते हैं। क्या पहला इंसान तू ही पैदा हुआ या पहाड़ों से पहले तेरी पैदाइश हुई? ताक की तरह
اس کے انگور کچے ہی جھڑ جائیں گے اور زیتون کی طرح اس کے پھول گر جائیں گے، کیونکہ بے خدا لوگوں کی جماعت بے پھل رہے گی اور رشوت کے ڈیروں کو آگ بھسم کر دے گی۔ وہ شرارت سے بردار ہوتے ہیں اور بدی پیدا ہوتی ہے اور ان کا پیٹ دغا کو تیار کرتا ہے۔ تب ایوب نے جواب دیا، ایسی بہت سی باتیں میں سن چکا ہوں، تم سب کے سب نکمے تسلی دینے والے ہو۔ کیا لغو باتیں کبھی ختم ہوں گی؟ تو کون سی بات سے جھڑک کر جواب دیتا ہے؟ میں بھی تمہاری طرح بات بنا سکتا ہوں۔ اگر تمہاری جان میری جان کی جگہ ہوتی تو میں تمہارے خلاف باتیں گھڑ سکتا اور تم پر اپنا سر ہلا سکتا، بلکہ میں اپنی زبان سے تمہیں تقویت دیتا اور میرے لبوں کی غمگساری تم کو تسلی دیتی۔ اگرچہ میں بولتا ہوں پر مجھ کو تسلی نہیں ہوتی اور گو چکا بھی ہو جاتا ہوں، پر مجھے کیا راحت ہوتی ہے؟ پر اس نے تو مجھے بیزار کر ڈالا ہے، تو نے میرے سارے جتھے کو تباہ کر دیا ہے۔ میری جان تباہ ہو گئی، میرے دن ہو چکے، قبر میرے لیے تیار ہے۔ یقیناً ہنسی اڑانے والے میرے ساتھ ساتھ ہیں اور میری آنکھ ان کی چھیڑ چھاڑ پر لگی رہتی ہے۔ ضمانت دے، اپنے اور میرے بیچ میں تو ہی ضامن ہو۔ کون ہے جو میرے ہاتھ پر ہاتھ مارے؟ کیونکہ تو نے ان کے دل کو سمجھ سے روکا ہے، اس لیے تو ان کو سرفراز نہ کرے گا۔ تب بلدل سکنی نے جواب دیا، تم کب تک لفظوں کی جستجو میں رہو گے؟ غور کر لو، پھر ہم بولیں گے۔ ہم کیوں جانوروں کی مانند سمجھے جاتے اور تمہاری نظر میں ناپاک ٹھہرے ہیں؟ تو جو اپنے قہر میں اپنے کو پھاڑتا ہے، تو کیا زمین تیرے سبب سے اجڑ جائے گی یا چٹان اپنی جگہ سے ہٹا دی جائے گی؟ بلکہ شریر کا چراغ گل کر دیا جائے گا اور اس کی آگ کا شعلہ بے نور ہو جائے گا۔ روشنی اس کے ڈیرے میں تاریکی ہو جائے گی اور جو چراغ اس کے اوپر ہیں بجھا دیا جائے گا۔ اس کی قوت کے قدم چھوٹے کیے جائیں گے اور اسی کی مصلحت اسے نیچے گرائے گی، کیونکہ وہ اپنے ہی پاؤں سے جال میں پھنستا ہے اور پھندوں پر چلتا ہے۔ دام اس کی ایڑی کو پکڑ لے گا اور جال اس کو پھنسا لے گا۔ اس کے لوگوں میں اس کا نہ کوئی بیٹا ہوگا نہ پوتا، اور جہاں وہ ٹکا ہوا تھا وہاں کوئی اس کا باقی نہ رہے گا۔ وہ جو پیچھے آنے والے ہیں اس کے دل پر حیران ہوں گے، جسے وہ جو پہلے ہوئے ڈر گئے تھے۔ نہ راستوں کے مسکن یقیناً ایسے ہی ہیں، اور جو خدا کو نہیں پہچانتا اس کی جگہ ایسی ہی ہے۔ تب ایوب نے جواب دیا، تم کب تک میری جان کھاتے رہو گے اور باتوں سے مجھے چور چور کرو گے؟ اب 10 بار تم نے مجھے ملامت ہی کی، تمہیں شرم نہیں آتی کہ تم میرے ساتھ سختی سے پیش آتے ہو اور مانا کہ مجھ سے خطا ہوئی، میری خطا میری ہی ہے۔ اگر تم میرے مقابلہ میں اپنی بڑائی کرتے ہو اور میرے ننگ کو میرے خلاف پیش کرتے ہو تو جان لو کہ خدا نے مجھے پست کیا اور اپنے جال سے مجھے گھیر لیا۔ دیکھو میں ظلم پکارتا ہوں پر میری سنی نہیں جاتی، میں مدد کے لیے دہائی دیتا ہوں پر انصاف نہیں ہوتا۔ اس نے میرا راستہ ایسا مسدود کر دیا ہے کہ میں گزر نہیں سکتا۔ اس نے میری راہوں پر تاریکی کو بٹھا دیا ہے، اس نے میری چشمت مجھ سے چھین لی اور میرے سر پر سے تاج اتار لیا۔ اس نے مجھے ہر طرف سے توڑ کر نیچے گرا دیا، بس میں تو ہو لیا اور میری امید کو اس نے پیڑ کی طرح اکھاڑ ڈالا ہے۔ اس نے اپنے غضب کو بھی میرے خلاف بھڑکایا ہے اور وہ مجھے اپنے مخالفوں میں شمار کرتا ہے۔ اس کی فوجیں اکٹھی ہو کر آتی ہیں اور میرے خلاف اپنی راہ تیار کرتی اور میرے ڈیرے کے چوگرد خیمہ زن ہوتی ہیں۔ اس نے میرے بھائیوں کو مجھ سے دور کر دیا ہے اور میرے جان پہچان مجھ سے بیگانہ ہو گئے۔ میرے رشتہ دار کام نہ آئے اور میرے دلی دوست مجھے بھول گئے ہیں۔ میں اپنے گھر کے رہنے والوں اور اپنی لونڈیوں کی نظر میں اجنبی ہوں، میں ان کی نگاہ میں پردیسی ہو گیا ہوں۔ میں اپنے نوکر کو بلاتا ہوں اور وہ مجھے جواب نہیں دیتا، اگرچہ میں اپنے منہ سے اس کی منت کرتا ہوں۔ میرا سانس میری بیوی کے لیے مکروہ ہے اور میری منت میری ماں کی اولاد کے لیے۔ چھوٹے بچے بھی مجھے حقیر جانتے ہیں، جب میں کھڑا ہوتا ہوں تو وہ مجھ پر آواز کستے ہیں۔ میرے سب ہمراز دوست مجھ سے نفرت کرتے ہیں اور جن سے میں محبت کرتا تھا وہ میرے خلاف ہو گئے ہیں۔ میری کھال اور میرا گوشت میری ہڈیوں سے چپٹ گئے ہیں اور میں بال بال بچ نکلا ہوں۔
اے میرے دوستو، مجھ پر ترس کھاؤ کیونکہ خدا کا ہاتھ مجھ پر بھاری ہے۔ تم کیوں خدا کی طرح مجھے ستاتے ہو اور میرے گوشت پر قناعت نہیں کرتے؟ کاش کہ میری باتیں اب لکھ لی جائیں، کاش کہ وہ کسی کتاب میں قلم بند ہوتی، کاش کہ وہ لوہے کے قلم اور سیسے سے ہمیشہ کے لیے چٹان پر کند کی جاتی۔ لیکن میں جانتا ہوں کہ میرا مخلصی دینے والا زندہ ہے، اور آخر کار وہ زمین پر کھڑا ہوگا، اور اپنی کھال کے اس طرح برباد ہو جانے کے بعد بھی میں اپنے اس جسم میں سے خدا کو دیکھوں گا، جسے میں خود دیکھوں گا اور میری ہی آنکھیں دیکھیں گی، نہ کہ بیگانہ کی۔ میرے گردے میرے اندر فنا ہو گئے ہیں۔ اگر تم کہو ہم اسے کیسا ستائیں گے، حالانکہ اصلی بات مجھ میں پائی گئی ہے، تو تم تلوار سے ڈرو، کیونکہ قہر تلوار کی سزاؤں کو لاتا ہے، تاکہ تم جان لو کہ انصاف ہوگا۔ تب سیوفر مماتی نے جواب دیا، اسی لیے میرے خیال مجھے جواب سکھاتے ہیں، اس جلد بازی کی وجہ سے جو مجھ میں ہے۔ میں نے وہ جھڑکی سن لی جو مجھے شرمندہ کرتی ہے، اور میری عقل کی روح مجھے جواب دیتی ہے، کیا تو قدیم زمانہ کی یہ بات نہیں جانتا، جب سے انسان زمین پر بسایا گیا، کہ شہیدوں کی فتح چند روز ہے اور بے دینوں کی خوشی دم بھر کی ہے؟ خواہ اس کا جاہ و جلال آسمان تک بلند ہو جائے اور اس کا سر بادلوں تک پہنچے، ساری تاریکی اس کے خزانوں کے لیے رکھی ہوئی ہے۔ وہ آگ جو کسی انسان کی سلگائی ہوئی نہیں اسے کھا جائے گی، اور اسے جو اس کے ڈیرا میں بچا ہوا ہوگا بھسم کر دے گی۔ آسمان اس کی بدی کو ظاہر کر دے گا اور زمین اس کے خلاف کھڑی ہو جائے گی، اس کے گھر کی بڑھتی جاتی رہے گی، خدا کے غضب کے دن اس کا مال جاتا رہے گا۔ خدا کی طرف سے شریر آدمی کا حصہ اور اس کے خدا کی مقرر کی ہوئی میراث یہی ہے۔ تب ایوب نے جواب دیا، غور سے میری بات سنو اور یہی تمہارا تسلی دینا ہو، مجھے اجازت دو تو میں بھی کچھ کہوں گا، اور جب میں کہہ چکوں تو ٹھٹھا مار لینا۔ کیا میری فریاد انسان سے ہے؟ پھر میں بے صبری کیوں نہ کروں؟ مجھ پر غور کرو اور متجم ہو، اور اپنا ہاتھ اپنے منہ پر رکھو۔ جب میں یاد کرتا ہوں تو گھبرا جاتا ہوں اور میرا جسم تھرا اٹھتا ہے۔ شریر کیوں جیتے رہتے، عمر سید ہوتے، بلکہ قوت میں زبردست ہوتے ہیں۔ ان کی اولاد ان کے ساتھ ان کے دیکھتے دیکھتے اور ان کی نسل ان کی آنکھوں کے سامنے قائم ہو جاتی ہے۔ ان کے گھر ڈر سے محفوظ ہیں اور خدا کی چھڑی ان پر نہیں، ان کا سانڈ بردار کر دیتا ہے اور چوکتا نہیں، ان کی گائے بیاتی ہے اور اپنا بچہ نہیں گراتی۔ وہ اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو ریوڑ کی طرح باہر بھیجتے ہیں اور ان کی اولاد ناچتی ہے۔ وہ کھنجری اور ستار کے تار پر گاتے اور بانسلی کی آواز سے خوش ہوتے ہیں۔ وہ خوشحالی میں اپنے دن کاٹتے اور دم کے دم میں پاتال میں اتر جاتے ہیں، حالانکہ انہوں نے خدا سے کہا تھا کہ ہمارے پاس سے چلا جا، کیونکہ ہم تیری راہوں کی معرفت کے خواہاں نہیں۔ قادر مطلق ہے کیا کہ ہم اس کی عبادت کریں، اور اگر ہم اس سے دعا کریں تو ہمیں کیا فائدہ ہوگا؟ دیکھو میں تمہارے خیالوں کو جانتا ہوں اور ان منصوبوں کو بھی جو تم بے انصافی سے میرے خلاف باندھتے ہو، کیونکہ تم کہتے ہو کہ امیر کا گھر کہاں رہا اور وہ خیمہ کہاں ہے جس میں شریر بستے تھے؟ کیا تم نے راستہ چلنے والوں سے کبھی نہیں پوچھا اور ان کے آثار نہیں پہچانتے کہ شریر آفت کے دن کے لیے رکھا جاتا ہے اور غضب کے دن تک پہنچایا جاتا ہے؟ کون اس کی راہ کو اس کے منہ پر بیان کرے گا اور اس کے کیے کا بدلہ کون اسے دے گا؟ تو بھی وہ گور میں پہنچایا جائے گا اور اس کی قبر پر پہرا دیا جائے گا۔ وادی کے ڈھیلے اسے مرغوب ہیں اور سب لوگ اس کے پیچھے چلے جائیں گے جیسے اس سے پہلے بے شمار لوگ ہیں۔ تو تم کیوں مجھے ابس تسلی دیتے ہو جس حال کہ تمہاری باتوں میں جھوٹ ہی جھوٹ ہے؟ تیسرا مکالمہ۔ تب الفیظ تبانی نے جواب دیا، کیا کوئی انسان خدا کے کام آ سکتا ہے؟ یقیناً عقل مند اپنے ہی کام کا ہے۔ کیا تیرے صادق ہونے سے قادر مطلق کو کوئی خوشی ہے، یا اس بات سے کہ تو اپنی راہوں کو کامل کرتا ہے اسے کچھ فائدہ ہے؟ کیا اس لیے کہ تجھے اس کا خوف ہے؟ وہ تجھے جھڑکتا اور تجھے عدالت میں لاتا ہے۔
क्या तेरी शरारत बड़ी नहीं? क्या तेरी बदकारियों की कोई हद है? क्योंकि तूने अपने भाई की चीज़ बेसबब रहन रखी और नंगों का लिबास उतार लिया। तूने थके मांदों को पानी ना पिलाया और भूखों से रोटी को रोक रखा। लेकिन ज़बरदस्त आदमी ज़मीन का मालिक बना और इज्जतदार आदमी उसमें बसा। तूने विधवाओं को खाली चलता किया और यतीमों के बाजू तोड़े गए। इसलिए फंदे तेरी चारों तरफ हैं और निगरानी खौफ तुझे सताता है। या ऐसी तारीकी कि तू देख नहीं सकता और पानी की बाढ़ तुझे छुपाए लेती है। क्या आसमान की बुलंदी में खुदा नहीं? और तारों की बुलंदी को देख, वो कैसे ऊंचे हैं। फिर तू क्या कहता है कि खुदा क्या जानता है? क्या वो गहरी तारीकी में से अदालत करेगा? तब अय्यूब ने जवाब दिया, मेरी शिकायत आज भी तलख है, मेरी मार मेरे करहाने से भी भारी है। काश कि मुझे मालूम होता कि वो मुझे कहाँ मिल सकता है, ताकि मैं ऐन उसकी मुसन्नत तक पहुँच जाता। मैं अपना मामला उसके हजूर पेश करता और अपना मुंह दलीलों से भर लेता। मैं इन लफ्ज़ों को जान लेता जिनमें वो मुझे जवाब देता, और जो कुछ वो मुझसे कहता मैं समझ लेता। क्या वो अपनी कुदरत की अजमत में मुझसे लड़ता नहीं, बल्कि वो मेरी तरफ तवज्जो करता। रास्तबाज वहाँ उसके साथ बहस कर सकते। यूँ मैं अपने मुनसफ के हाथ से हमेशा के लिए रिहाई पाता। देखो, मैं आगे जाता हूँ पर वो वहाँ नहीं, और पीछे हटता हूँ पर मैं उसे देख नहीं सकता, क्योंकि जो कुछ मेरे लिए मुकर्रर है वो पूरा करता है, और बहुत सी ऐसी बातें उसके हाथ में हैं। इसीलिए मैं उसके हजूर में घबरा जाता हूँ। मैं जब सोचता हूँ तो उससे डर जाता हूँ, क्योंकि खुदा ने मेरे दिल को बोधा कर डाला है और कादिर मुतलिक ने मुझको घबरा दिया है, इसलिए कि मैं इस जुल्मत से पहले काट डाला ना गया और उसने बड़ी तारीकी को मेरे सामने से ना छुपाया। तब बलदल सोखी ने जवाब दिया, इक़्तिदार और दबदबा उसके साथ है, वो अपने बुलंद मुकामों में अमन रखता है। क्या उसकी फौजों की कोई तादाद है? और कौन है जिस पर उसकी रोशनी नहीं पड़ती? फिर इंसान क्यों कर खुदा के हजूर रात ठहर सकता है? या वो जो औरत से पैदा हुआ है क्यों कर पाक हो सकता है? देख, चांद में भी रोशनी नहीं और तारे उसकी नज़र में पाक नहीं। फिर भला इंसान का जो महज कीड़ा है और आदम ज़ात का जो सिर्फ करम है, क्या जिक्र। तब अय्यूब ने जवाब दिया, जो बेताकत है उसकी तूने कैसी मदद की? जिस बाजू में कुव्वत ना थी उसको तूने कैसा संभाला? नादान को तूने कैसी सलाह दी और हकीकी मार्फत खूब ही बताई। तूने जो बातें कही सो किससे और किसकी रूह तुझ में से होकर निकली? मुर्दों की रूहें पानी और उसके रहने वालों के नीचे कांपती हैं। पाताल उसके हजूर खुला है और जहन्नम बेपर्दा है। वो शमाल को फिजा में फैलाता है और ज़मीन को खला में लटकाता है। वो अपने दिलदार बादलों में पानी को बांध देता है और बादल उसके बोझ से फटता नहीं। वो अपने तख्त को ढांक लेता है और उसके ऊपर अपने बादल को तान देता है। उसने रोशनी और अंधेरे के मिलने की जगह तक पानी की सतह पर हद बांधी है। आसमान के सतून कांपते और उसकी झिड़की से हैरान होते हैं। वो अपनी कुदरत से समंदर को मौजज़न करता और अपने फाहम से रहब को छेद देता है। उसके दम से आसमान आरास्ता होता है। उसके हाथ में तेज रूसांप को छेदा है। देखो, ये तो उसकी राहों के फ़कत किनारे हैं और उसकी कैसी धीमी आवाज़ हम सुनते हैं, पर कौन उसकी कुदरत की गर्ज को समझ सकता है। और अय्यूब ने फिर अपनी मसल शुरू की और कहने लगा, जिंदा खुदाओं की कसम जिसने मेरा हक छीन लिया, और कादिर मुतलिक की सौगंध जिसने मेरी जान को दुख दिया है, क्योंकि मेरी जान मुझ में अब तक सालम है और खुदा का दम मेरे नथनों में है। यकीनन मेरे लब नारास्ती की बातें ना कहेंगे, ना मेरी ज़ुबान से फरेब की बात निकलेगी। खुदा ना करे कि मैं तुम्हें रास्त ठहराऊं। मैं मरते दम तक अपनी रास्ती को तर्क ना करूँगा। मैं अपनी सदाकत पर कायम हूँ और उसे ना छोड़ूंगा। जब तक मेरी ज़िंदगी है मेरा दिल मुझे मलामत ना करेगा। मेरा दुश्मन शरीरों की मानंद हो और मेरे खिलाफ उठने वाला ना रास्तों की मानंद, क्योंकि गुबेदीन लोग
حاصل کر لے تو بھی اس کی امید کیا ہے جب خدا اس کی جان لے لے؟ کیا خدا اس کی فریاد سنے گا جب مصیبت اس پر آئے؟ کیا وہ قادر مطلق میں مسرور رہے گا اور ہر وقت خدا سے دعا کرے گا؟ میں تمہیں خدا کے برتاؤ کی تعلیم دوں گا اور قادر مطلق کی بات نہ چھپاؤں گا۔ دیکھو، تم سبوں نے خود یہ دیکھا ہے، پھر تم بالکل خودبین کیسے ہو گئے؟ خدا کی طرف سے شریر آدمی کا حصہ اور ظالموں کی میراث جو وہ قادر مطلق کی طرف سے پاتے ہیں یہی ہے۔ اور ایوب پھر اپنی مثل لا کر کہنے لگے، کاش کہ میں ایسا ہوتا جیسا گزشتہ مہینوں میں، یعنی جیسا ان دنوں میں جب خدا میری حفاظت کرتا تھا، جب اس کا چراغ میرے سر پر روشن رہتا تھا اور میں اندھیرے میں اس کے نور کے ذریعہ سے چلتا تھا، جیسا میں اپنی برومندی کے ایام میں تھا جب خدا کی خوشنودی میرے ڈیرے پر تھی، جب قادر مطلق ہنوز میرے ساتھ تھا اور میرے بچے میرے ساتھ تھے، جب میرے قدم مکھن سے دھلتے تھے اور چٹان میرے لیے تیل کی ندیاں بہاتی تھی، جب میرے شہر کے پھاٹک پر جاتا اور اپنے لیے چوک میں بیٹھک تیار کرتا تھا، تو جوان مجھے دیکھتے اور چھپ جاتے اور عمر رسید لوگ اٹھ کھڑے ہوتے تھے، عمرہ بولنا بند کر دیتے اور اپنا ہاتھ اپنے منہ پر رکھ لیتے تھے، رئیسوں کی آواز تھم جاتی اور ان کی زبان تالوں سے چپک جاتی تھی، کیونکہ کان جب میری سن لیتا تو مجھے مبارک کہتا تھا اور آنکھ جب مجھے دیکھ لیتی تو میری گواہی دیتی تھی، کیونکہ میں غریب کو جب وہ فریاد کرتا چھڑاتا تھا اور یتیم کو بھی جس کا کوئی مددگار نہ تھا، ہلاک ہونے والا مجھے دعا دیتا تھا اور میں بیوہ کے دل کو ایسا خوش کرتا تھا کہ وہ گانے لگتی تھی۔ میری انتڑیاں ابل رہی ہیں اور آرام نہیں پاتی، مجھ پر مصیبت کے دن آ پڑے ہیں، میں بغیر دھوپ کے کالا ہو گیا ہوں، میں مجمع میں کھڑا ہو کر مدد کے لیے دہائی دیتا ہوں، میں گیدڑوں کا بھائی اور شتر مرغوں کا ساتھی ہوں، میری کھال کالی ہو کر مجھ پر سے گرتی جاتی ہے اور میری ہڈیاں حرارت سے جل گئی، اسی لیے میری ستار سے ماتم اور میری بانسلی سے رونے کی آواز نکلتی ہے۔ ایلیو کی تقریریں۔ سو ان تینوں آدمیوں نے ایوب کو جواب دینا چھوڑ دیا، اس لیے کہ وہ اپنی نظر میں صادق تھا۔ تب ایلیو بن براکیل بوزی کا جو رام کے خاندان سے تھا قہر بھڑکا، اس کا قہر ایوب پر بھڑکا، اس لیے کہ اس نے خدا کو نہیں بلکہ اپنے آپ کو راست ٹھہرایا۔ تینوں دوستوں پر بھی اس کا قہر بھڑکا، اس لیے کہ انہیں جواب تو سوجھا نہیں تو بھی انہوں نے ایوب کو مجرم ٹھہرایا۔ اور ایلیو ایوب سے بات کرنے سے اس لیے رکا رہا کہ وہ اس سے بڑے تھے۔ جب ایلیو نے دیکھا کہ ان تینوں کے منہ میں جواب نہ رہا تو اس کا قہر بھڑک اٹھا، اور براکیل بوزی کا بیٹا ایلیو کہنے لگا، میں جوان ہوں اور تم بہت عمر رسید ہو، اس لیے میں رکا رہا اور اپنی رائے دینے کی جرأت نہ کی۔ میں نے کہا سالخوردہ لوگ بولے اور عمر رسید حکمت سکھائیں، لیکن انسان میں روح ہے اور قادر مطلق کا دم خود بخشتا ہے، بڑے آدمی ہی عقل مند نہیں ہوتے اور عمر رسید ہی انصاف کو نہیں سمجھتے، اس لیے میں کہتا ہوں میری سنو، میں بھی اپنی رائے دوں گا۔ دیکھو میں تمہاری باتوں کے لیے رکا رہا، جب تم الفاظ کی تلاش میں تھے میں تمہاری دلیلوں کا منتظر رہا، بلکہ میں تمہاری طرف متوجہ کرتا رہا، اور دیکھو تم میں کوئی نہ تھا جو ایوب کو قائل کرتا یا اس کی باتوں کا جواب دیتا۔ خبردار یہ نہ کہنا کہ ہم نے حکمت کو پا لیا ہے، خدا ہی اسے لاجواب کر سکتا ہے، نہ کہ انسان، کیونکہ نہ اس نے مجھے اپنی باتوں کا نشانہ بنایا، نہ میں تمہاری سی تقریروں سے اسے جواب دوں گا۔ وہ حیران ہیں، وہ اب جواب نہیں دے، ان کے پاس کہنے کو کوئی بات نہ رہی، اور کیا میں رکا رہوں اس لیے کہ وہ بولتے نہیں، اس لیے کہ وہ چپ چاپ کھڑے ہیں اور اب جواب نہیں دیتے۔ میں بھی اپنی بات کہوں گا، میں بھی اپنی رائے دوں گا، کیونکہ میں باتوں سے بھرا ہوں اور جو روح میرے اندر ہے وہ مجھے مجبور کرتی ہے۔ دیکھو میرا پیٹ بے نکاس شراب کی مانند ہے، وہ نئی مشکوں کی طرح پھٹنے ہی کو ہے۔ میں بولوں گا تاکہ مجھے تسلی ہو، میں اپنے لبوں کو کھولوں گا اور جواب دوں گا، نہ میں کسی آدمی کی طرفداری کروں گا، نہ میں کسی شخص کو خوشامد کے خطاب دوں گا، کیونکہ مجھے خوشامد کے خطاب دینا نہیں آتا، ورنہ میرا بنانے والا مجھے جلد اٹھا لیتا۔
तो भी ए अय्यूब ज़रा मेरी तकरीर सुन ले और मेरी सब बातों पर कान लगा। देख, मैंने अपना मुंह खोला है, मेरी ज़ुबान ने मेरे मुंह में सुखन आराई की है। मेरी बातें मेरे दिल की रास्तबाजी को जाहिर करेंगी और मेरे लब जो कुछ जानते हैं उसी को सच्चाई से कहेंगे। खुदा की रूह ने मुझे बनाया है और कादिर मुतलक का दम मुझे ज़िंदगी बख्शता है। अगर तू मुझे जवाब दे सकता है तो दे और अपनी बातों को मेरे सामने तरतीब देकर खड़ा हो जा। देख, खुदा के हजूर मैं तेरे बराबर हूँ, मैं भी मिट्टी से बना हूँ। देख, मेरा रौब तुझे हर आसान ना करेगा, मेरा दबाव तुझ पर भारी ना होगा। यकीनन तूने मेरे सुनते कहा है और मैंने तेरी बातें सुनी हैं कि मैं साफ और बेतकसीर हूँ, मैं बेगुनाह हूँ और मुझ में बदी नहीं। वो मेरे खिलाफ मौका ढूंढता है, वो मुझे अपना दुश्मन समझता है, वो मेरे दोनों पाँव को काट में ठोंक देता है, वो मेरी सब राहों की निगरानी करता है। देख, मैं तुझे जवाब देता हूँ, इस बात में तू हक पर नहीं, क्योंकि खुदा इंसान से बड़ा है तो क्यों उससे झगड़ता है? क्योंकि वो अपनी बातों में से किसी का हिसाब नहीं देता? क्योंकि खुदा एक बार बोलता है बल्कि 2 बार, ख्वाह इंसान इसका ख्याल ना करे। ख्वाब में, रात की रोया में जब लोगों को गहरी नींद आती है और बिस्तर पर सोते वक्त, तब वो लोगों के कान खोलता है और उनकी तालीम पर मोहर लगाता है ताकि इंसान को उसके मकसद से रोके और गरूर को इंसान से दूर करे। वो उसकी जान को गड़े से बचाता है और उसकी ज़िंदगी तलवार की मार है। वो अपने बिस्तर पर दर्द से तनबिया पाता है और उसकी हड्डियों में दायमी जंग है, यहाँ तक कि उसका जी रोटी से और उसकी जान लजीज खाने से नफरत करने लगती है। उसका गोश्त ऐसा सूख जाता है कि दिखाई नहीं देता और उसकी हड्डियाँ जो दिखाई नहीं देती थीं निकल आती हैं, बल्कि उसकी जान गड़े के करीब पहुँचती है और उसकी ज़िंदगी हलाक करने वालों के नज़दीक। वहाँ अगर उसके साथ कोई फरिश्ता हो या 1000 में एक तबीर करने वाला जो इंसान को बताए कि उसके लिए क्या ठीक है, तो वो उस पर रहम करता और कहता कि उसे गड़े में जाने से बचा ले, मुझे फिदिया मिल गया है। तब उसका जिस्म बच्चे के जिस्म से भी ताज़ा होगा और उसकी जवानी के दिन लौट आएंगे। वो खुदा से दुआ करता है और उस पर मेहरबान होता है, ऐसा कि वो खुशी से उसका मुंह देखता है और वो इंसान की सदाकत को बहाल करता है। वो लोगों के सामने गाने और कहने लगता है कि मैंने गुनाह किया और हक को उलट दिया और उससे मुझे फ़ायदा ना हुआ। उसने मेरी जान को गड़े में जाने से बचाया और मेरी ज़िंदगी रोशनी को देखेगी। देखो, खुदा आदमी के साथ ये सब काम दोबारा बल्कि 3 बार करता है ताकि उसकी जान को गड़े से लौटा लाए और वो जिंदों के नूर से मुनव्वर हो। ऐ अय्यूब, तवज्जो से मेरी सुन, खामोश रह और मैं बोलूँगा। अगर तुझे कुछ कहना है तो मुझे जवाब दे, बोल, क्योंकि मैं तुझे रास्त ठहराना चाहता हूँ। अगर नहीं तो तू मेरी सुन, खामोश रह और मैं तुझे दिनाई सिखाऊंगा। इसके अलावा एलियो ने यह भी कहा, ऐ तुम अक्लमंद लोगों, मेरी बातें सुनो और ऐ तुम जो अहले मार्फत हो, मेरी तरफ कान लगाओ, क्योंकि कान बातों को परखता है जिसे जुबान खाने को चखती है। जो कुछ ठीक है हम अपने लिए चुन ले, जो भला है हम आपस में जान ले, क्योंकि अय्यूब ने कहा, मैं सादक हूँ और खुदा ने मेरी हक तलफी की है। अगरचा मैं हक पर हूँ तो भी झूठा ठहरता हूँ। गो मैं बेतफसीर हूँ, मेरा ज़ख्म लाइलाज है। अय्यूब, सब बहादुर कौन है जो मस्खर को पानी की तरह पी जाता है, जो बदकिरदारों की रफाकत में चलता और शरीर लोगों के साथ फिरता है, क्योंकि उसने कहा है कि आदमी को कुछ फ़ायदा नहीं कि वो खुदा में मसरूर रहे। इसलिए ए अहले कुर्द मेरी सुनो, ये हरगिज़ हो नहीं सकता कि खुदा शरारत का काम करे और कादर मुतलक बदी करे। वो इंसान को उसके अमाल के मुताबिक जज़ा देगा और ऐसा करेगा कि हर किसी को अपनी ही राहों के मुताबिक बदला मिलेगा। यकीनन खुदा बुराई नहीं करेगा, कादर मुतलक से बेइंसाफ़ी ना होगी।
किस ने उसको ज़मीन पर इख्तियार दिया या किस ने सारी दुनिया का इंतज़ाम किया है। अगर वो इंसान से अपना दिल लगाए, अगर वो अपनी रूह और अपने दम को वापस ले ले तो तमाम बशर इकट्ठे फना हो जाएंगे और इंसान फिर मट्टी में मिल जाएगा। तो अगर तुझ में समझ है तो इसे सुन ले और मेरी बातों पर तवज्जो कर। काश कि अय्यूब आखिर तक आजमाया जाता, क्योंकि वो शरीरों की तरह जवाब देता है, इसलिए कि वो अपने गुनाह पर बगावत को बढ़ाता है। वो हमारे दरमियान तालियां बजाता है और खुदा के खिलाफ बहुत बातें बनाता है। इसके अलावा क्या तू इसे अपना हक समझता है या ये दावा करता है कि तेरी सदाकत खुदा की सदाकत से ज़्यादा है? जो तू कहता है कि मुझे इससे क्या नफ़ा मिलेगा और मुझे इसमें गुनाहगार होने की निस्बत कौन सा ज़्यादा फ़ायदा होगा, मैं तुझे और तेरे साथ तेरे रफ़ीकों को जवाब दूंगा। आसमान की तरफ नज़र कर और देख और अफलाक पर जो तुझसे बुलंद हैं निगाह कर। अगर तू गुनाह करता है तो उसका क्या बिगड़ता है, और अगर तेरी तफसीरें बढ़ जाएं तो तू उसका क्या करता है। अगर तू सादिक है तो उसको क्या दे देता है या उसे तेरे हाथ से क्या मिल जाता है। तेरी शरारत तुझ जैसे आदमी के लिए है और तेरी सदाकत आदमजाद के लिए। फिर एलो ने ये भी कहा, मुझे ज़रा इजाज़त दे और मैं तुझे बताऊंगा, क्योंकि खुदा की तरफ से मुझे कुछ और भी कहना है। मैं अपने इल्म को दूर से लाऊंगा और रास्ती अपने खालिक से मंसूब करूंगा, क्योंकि फ़ियल हकीकत मेरी बातें झूठी नहीं हैं। वो जो तेरे साथ हैं इल्म में कामिल हैं। देख खुदा कादिर है और किसी को हकीर नहीं जानता। वो फ़हम की कुव्वत में गायब है। वो शरीरों की ज़िंदगी को बरकरार नहीं रखता, बल्कि मुसीबत ज़दों को उनका हक अता करता है। वो सादकों की तरफ से अपनी आंखें नहीं फेरता, बल्कि उन्हें बादशाहों के साथ हमेशा के लिए तख्त पर बिठाता है और वो सरफराज होते हैं। और अगर वो बेड़ियों से जकड़े जाएं और मुसीबत की रस्सियों से बंधें, खुदावंद अय्यूब को जवाब देता है। तब खुदावंद ने अय्यूब को बगोले में से यूं जवाब दिया, ये कौन है जो नादानी की बातों से मसलहत पर पर्दा डालता है। मर्द की मानंद अब अपनी कमर कस ले, क्योंकि मैं तुझसे सवाल करता हूँ और तू मुझे बता, तू कहाँ था जब मैंने ज़मीन की बुनियाद डाली। तू दानिशमंद है तो बता, क्या तुझे मालूम है किसने इसकी नाप ठहराई या किसने इस पर सूत खींचा? किस चीज़ पर इसकी बुनियाद डाली गई या किसने इसके कोने का पत्थर हटाया? जब सुबह के सितारे मिलकर गाते थे और खुदा के सब बेटे खुशी से ललकारते थे, या किसने समंदर को दरवाज़ों से बंद किया जब वो ऐसा फूट निकला गोयार हिम से? जब मैंने बादल को उसका लिबास बनाया और गहरी तारीकी को उसका लपेटने का कपड़ा और उसके लिए हद ठहराई और बैंडे और कवार लगाए और कहा, यहाँ तक तू आना पर आगे नहीं, और यहाँ तेरी भभरती हुई मौजें रुक जाएंगी। क्या तूने अपनी उम्र में कभी सुबह पर हुक्मरानी की, और क्या तूने फजर को उसकी जगह बताई ताकि वो ज़मीन के किनारों पर कब्जा करे और शरीर लोग उसमें से झाड़ दिए जाएं? वो ऐसे बदलती हैं जैसे मोहर के नीचे चिकनी मट्टी, और तमाम चीज़ें कपड़े की तरह नुमाया हो जाती हैं और शरीरों से उनकी रोशनी रोक ली जाती है और बुलंद बाजू तोड़ा जाता है। खुदावंद ने अय्यूब से ये भी कहा, क्या जो फजूल हुज्जत करता है वो कादिर मुतलक से झगड़ा करे? जो खुदा से बहस करता है वो उसका जवाब दे। तब अय्यूब ने खुदावंद को जवाब दिया, देख मैं नाचीज़ हूँ, मैं तुझे क्या जवाब दूँ? मैं अपना हाथ अपने मुंह पर रखता हूँ, अब जवाब ना दूंगा। एक बार मैं बोल चुका, बल्कि 2 बार, पर अब आगे ना बढ़ूंगा। तब खुदावंद ने अय्यूब को बगोले में से जवाब दिया, मर्द की मानंद अब अपनी कमर कस ले, मैं तुझसे सवाल करता हूँ और तू मुझे बता, क्या तू मेरे इंसाफ को भी बातिल ठहराएगा? क्या तू मुझे मुजरिम ठहराएगा ताकि खुद रास्त ठहरे? या क्या तेरा बाजू खुदा का सा है और क्या तू उसकी सी आवाज़ से गरज सकता है? अब अपने को शान और शौकत से आरास्ता कर और इज़्ज़त व जलाल से मुलबस हो जा। अपने कहर के सलाबों को बहा दे और हर मगरूर को देख और जलील कर। हर मगरूर को देख और उसे नीचा कर और शरीरों को जहाँ खड़े हों पामाल कर दे। उनको
اکٹھا مٹی میں چھپا دے اور اس پوشیدہ مقام میں ان کے منہ باندھ دے۔ تب ایوب نے خداوند کو یوں جواب دیا، میں جانتا ہوں کہ تو سب کچھ کر سکتا ہے اور تیرا کوئی ارادہ رک نہیں سکتا۔ یہ کون ہے جو نادانی سے مصلحت پر پردہ ڈالتا ہے؟ لیکن میں نے جو نہ سمجھا وہی کہا، یعنی ایسی باتیں جو میرے لیے نہایت عجیب تھی، جن کو میں نہیں جانتا تھا۔ میں تیری منت کرتا ہوں، سن، میں کچھ کہوں گا، میں تجھ سے سوال کروں گا، تو مجھے بتا۔ میں نے تیری خبر کان سے سنی تھی، پر اب میری آنکھ تجھے دیکھتی ہے، اس لیے مجھے اپنے آپ سے نفرت ہے اور میں خاک اور راکھ میں توبہ کرتا ہوں۔ اور ایسا ہوا کہ جب خداوند یہ باتیں ایوب سے کہہ چکا تو اس نے الیفیز تمانی سے کہا کہ میرا غضب تجھ پر اور تیرے دونوں دوستوں پر بھڑکا ہے، کیونکہ تم نے میری بابت وہ بات نہ کہی جو حق ہے، جسے میرے بندہ ایوب نے کہی۔ بس اب اپنے لیے 7 بیل اور 7 مینڈے لے کر میرے بندہ ایوب کے پاس جاؤ اور اپنے لیے سوکنی قربانی گزرانو، اور میرے بندہ ایوب تمہارے لیے دعا کرے گا، کیونکہ اسے تو میں قبول کروں گا، تاکہ تمہاری جہالت کے مطابق تمہارے ساتھ سلوک نہ کرو، کیونکہ تم نے میری بابت وہ بات نہ کہی جو حق ہے، جسے میرے بندہ ایوب نے کہی۔ سو الیفیز تمانی اور بلدد سوکی اور زوفر نماتی نے جا کر جیسا خدا نے ان کو فرمایا تھا کیا، اور خداوند نے ایوب کو قبول کیا۔ اور خداوند نے ایوب کی اسیری کو، جب اس نے اپنے دوستوں کے لیے دعا کی، بدل دیا، اور خداوند نے ایوب کو جتنا اس کے پاس پہلے تھا اس کا 2 چند دیا۔ تب اس کے سب بھائی اور سب بہنیں اور اس کے سب اگلے جان پہچان اس کے پاس آئے اور اس کے گھر میں اس کے ساتھ کھانا کھایا اور اس پر نوحہ کیا اور ان سب بلاؤں کے بارے میں جو خداوند نے اس پر نازل کی تھی اسے تسلی دی۔ ہر شخص نے